नाजरीन, आज हम आपको दुनिया के सबसे लंबे इंसान की एक ऐसी कहानी सुनाने जा रहे हैं जिसे सुनकर आप हैरान रह जाएंगे। नाजरीन, दुनिया में अल्लाह ताला ने हर इंसान को अलग अंदाज और अलग कामत के साथ पैदा किया है। कुछ लोग आम कद के होते हैं, कुछ छोटे और कुछ गैर मामूली तौर पर लंबे। नाजरीन, कुरान और हदीस की रोशनी में हमें ये इशारे मिलते हैं कि कदीम ज़माने के इंसान मौजूदा दौर के मुकाबले में बहुत ज़्यादा लंबे और ताकतवर हुआ करते थे। खुसूसन हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के ज़माने में इंसानों की उम्रें भी सैकड़ों साल की होती थी और उनके जिस्म मजबूत और कद बुलंद हुआ करते थे। मुफस्सरीन लिखते हैं कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जब दुनिया में तशरीफ़ लाए तो उनका कद 60 हाथ तकरीबन 90 फुट था। इसके बाद आने वाली नस्लों का कद आहिस्ता आहिस्ता कम होता गया, लेकिन हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के ज़माने में भी लोग आज के इंसानों के मुकाबले में बहुत बड़े और लंबे हुआ करते थे। बेशुमार हॉलीवुड फिल्मों का मरकज़ी किरदार करने वाला और दुनिया का सबसे लंबा ज़ालिम जाबर इंसान, सच और झूठ की आमेज़श से भरपूर किरदार औज बिन अनक है। पहले तो हम औज बिन अनक के किरदार की बात करेंगे और फिर वीडियो के आखिर में ये बताएंगे कि मुख्तलिफ तारीखदान औज बिन अनक के किरदार को सच्चा मानते हैं या झूठा। कुरान पाक में औज बिन अनक का जिक्र क्यों मौजूद नहीं? तारीखदान कहते हैं कि औज बिन अनक का तल्लुक कौम अमालिका से था, ऐसी कौम जो अपनी सफाकी और बरबरीत की वजह से मशहूर गुजरी है। उस कौम को बाकी कौमों पर एक ये भी बरतरी हासिल थी कि उनके कद उस वक़्त के लोगों में सबसे ज़्यादा थे और चेहरों से वहशत टपकती थी। मुफस्सरीन लिखते हैं कि कौम अमालिका का एक मर्द दूसरी कौमों के 100 मर्दों के बराबर हुआ करता था। कौम अमालिका ने ऐसी दहशत फैला रखी थी कि जब भी वो किसी सल्तनत पर हमला करते तो मुखालफिन जल्द ही हथियार डाल देते। औज बिन अनक भी उसी कौम के सरदारों में से था जिसको दुनिया का सबसे लंबा इंसान माना जाता है। वो शख्स अपनी जिस्मानी कद्दोकामत और ताकत में पूरी सरजमीन में मुनफरद था। मशहूर है कि ये शख्स इतना लंबा और दियोकामत था कि वो समुद्र में चलता तो डूब ना सकता था। ऊंचे ऊंचे दरख्त और पहाड़ उसके सामने छोटे मालूम होते। उसकी लंबाई और कद इतना ज़्यादा था कि दूसरे लोग उसके सामने कीड़ों मकोड़ों की मानद दिखते। एक रवायत के मुताबिक हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के सरकश बेटे काबील की नस्ल से अनक नामी नौजवान की बीवी शमरीज़ा ने जिन्नों के देवता पाल को प्यार हो गया, जिससे हम बिस्तरी के सबब एक अजीब और खलकत बेटा पैदा हुआ जिसका नाम औज रखा गया। उस बच्चे का कद बहुत जल्द बढ़ा, जिसकी वजह से कोई लड़की उससे शादी को तैयार न थी। इसी बना पर ये जिनसी दरिंदा भी बन गया। औज बिन अनक बचपन से ही अपने हम उम्र बच्चों से ज़्यादा दराज कद और मजबूत नजर आता था और जब जवान हुआ तो उसकी लंबाई गैर मामूली बढ़ती चली गई। रवायतों के मुताबिक उसका कद 80 हाथ था। आम ख्याल किया जाता है कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के ज़माने में औज बिन अनक मौजूद था। जब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम अज़ीम तूफान से कबर कश्ती तैयार कर रहे थे तो आपको कश्ती बनाने के लिए सागवान की लकड़ी की ज़रूरत पड़ी, मगर उस लकड़ी को उठा कर लाना मुमकिन न था। लिहाजा औज ने आपकी मदद की और वो इन लकड़ियों को मुल्क शाम से उठा कर लाया। लिहाजा अल्लाह ने उसके इस अमल से खुश होकर उसे गर्क होने से निजात दे दी, हालांकि वो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम पर ईमान ना लाया था। एक रवायत तो ऐसी मिलती है कि जिसे इंसानी अकल मान ही नहीं सकती। वो ये है कि औज बिन अनक इतना दराज का था कि समुद्र से मछली पकड़कर वो आसमान में हाथ बुलंद करता, जिससे सूरज की रोशनी से वो पकती और उसे वो खाया करता था। इस मौजू पर इमाम स्यूती ने अल औज फिल खबर औज नाम से एक रसाला लिखा है, जिसमें उन्होंने औज बिन अनक की शख्सियत के मुताबिक बहुत कुछ तहरीर फरमाया है। रवायतों के मुताबिक गैर मामूली कद्दोकामत के साथ औज बिन अनक ने लंबी उम्र पाई थी। उसकी उम्र 3600 साल थी। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के ज़माने से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर तक जिंदा रहा। फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उस सरकश शख्स को कत्ल किया। वाक़या कुछ यूँ है कि जब बनी इसराइल को फ़िरौन से निजात मिली तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह पाक ने हुक्म दिया कि फ़लस्तीन पर हमला करें, क्योंकि फ़लस्तीन
تھا۔ اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ قوم عمالقہ ایک دراز قد قوم تھی۔ جب یہ 12 سردار فلسطین کے قریب پہنچے تو قوم عمالقہ میں سے ایک بندے نے انہیں پکڑ لیا اور اپنی گگڑی میں سب کو باندھا اور اپنے سردار اوج بن عنق کے آگے لا کر گگڑی کھول دی اور کہا کہ ان لوگوں کو میں نے جاسوسی کرتے دیکھا ہے۔ جب وہ سردار اوج سے ملے تو اس کی قد و قامت اور جسمانی بناوٹ کو دیکھ کر حیرت زدہ رہ گئے۔ پھر انہوں نے اسے اللہ کا پیغام سنایا اور بتایا کہ ہم جلد اس ملک کو فتح کرنے آ رہے ہیں اور اللہ کا وعدہ ہے کہ فتح ہماری ہی ہوگی۔ اوج بن عنق غضبناک ہو گیا اور ان سب کو ایک ہاتھ سے پکڑ لیا اور چاہا کہ انہیں مسل کر ہلاک کر دے، مگر جب اس نے ان سرداروں کے چہروں پر خوف دیکھا تو انہیں حقیر سمجھ کر چھوڑ دیا اور اپنے ملک کا ایک میوہ جو کہ ایک آدمی کے لیے کافی ہو ان کو دیا اور کہا کہ اپنی قوم کو جا کر یہ دکھاؤ اور بتا دو کہ ہمارے ہاں کے میوے بھی اس قدر بڑے ہیں۔ جب وہ سردار اپنی قوم میں واپس آئے تو اس واقعہ کو اللہ پاک نے یوں بیان فرمایا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب اپنی قوم سے کہا، اے قوم بنی اسرائیل، ارض مقدس میں داخل ہو جاؤ جو اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے لکھ رکھی ہے اور پیٹھ نہ دکھاؤ ورنہ خسارے میں رہو گے۔ اس پر بنی اسرائیل کے یہ لوگ بولے، اے موسیٰ، تم اور تمہارا پروردگار لڑو، ہم تو یہیں بیٹھے ہیں، وہاں تو ایک طاقتور قوم عمالقہ آباد ہے جس کا ہم مقابلہ کرنے کی قطعاً سکت نہیں رکھتے۔ صرف اس صورت میں ہم وہاں داخل ہو سکتے ہیں کہ وہ از خود اپنے وطن کو چھوڑ کر کہیں چلے جائیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم کو بہت سمجھانے کی کوشش کی کہ اللہ پاک نے فتح ہمارے نصیب ہی لکھی ہے، لیکن قوم نے بات نہ مانی اور انکار ہی کرتے رہے۔ ہم قوم عمالقہ سے جنگ نہیں کریں گے۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے اس سرکشی کی سزا کے طور پر بنی اسرائیل کو صحرائے طیہ میں قید کر دیا اور یہ لوگ 40 سال تک اسی مختصر سے صحرا میں بھٹکتے رہے۔ وہ سارا دن پیدل چلتے لیکن وہ میدان ختم ہی نہیں ہوتا اور وہ اس میں بھٹک کر رہ گئے۔ جب قوم نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی نافرمانی کی تو حضرت موسیٰ علیہ السلام خود اوج بن عنق کو ختم کرنے کے لیے نکل پڑے۔ اوج بن عنق ان کو دیکھ کر کہنے لگا کہ تم ہی ہو جس نے فرعون کو پانی میں غرق کیا ہے، لیکن پانی تو میری کمر سے اوپر نہیں آ سکتا۔ یہ کہہ کر اس نے حضرت موسیٰ علیہ السلام پر حملہ کیا جس سے آپ محفوظ رہے اور آپ نے جوابی حملہ کیا اور اس کے ٹخنوں پر اپنا عصائے مبارک مارا جس کی ضرب کی تاب نہ لاتے ہوئے وہ زمین بوس ہو گیا۔ کہتے ہیں کہ 40 سال تک اوج کی لاش وہیں پر سڑتی رہی۔ اس کے بعد اس کے ریڑھ کی ہڈی کو دریا پر ڈال کر اس کے کئی سال تک خون کا کام لیا جاتا رہا۔ آئیے اب بات کرتے ہیں کہ اس کردار کی اصلیت کیا ہے۔ اسرائیلی روایتوں میں یہ بھی ہے کہ اوج بن عنق کافر تھا اور والد الزنا تھا۔ یہ طوفان نوح میں تھا اور نوح علیہ السلام کے ساتھ ان کی کشتی میں نہ بیٹھا تھا، تاہم پانی اس کے گھٹنوں تک بھی نہ پہنچا تھا۔ یہ محض بے معنی اور بالکل جھوٹ بات ہے بلکہ قرآن کے خلاف ہے۔ قرآن کریم میں حضرت نوح علیہ السلام کی یہ دعا مذکور ہے کہ زمین پر ایک کافر بھی نہ بچنا چاہیے۔ یہ دعا قبول ہوئی اور یہی ہوا بھی۔ قرآن پاک فرماتا ہے کہ ہم نے نوح کو اور ان کی کشتی والوں کو نجات دی، پھر باقی کے سب کافروں کو غرق کر دیا۔ دوسرا اعتراض یہ ہے کہ اسرائیلی روایتوں میں اوج کو تاریخ انسانی کا سب سے لمبا انسان مانا جاتا ہے، جبکہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آدم کو 60 ہاتھ پیدا کیا تھا، پھر سے آج تک مخلوق کے قد گھٹتے ہی رہے۔ علامہ ابن کثیر، علامہ ستوئی، علامہ ابن جریر طبری اور کثیر محدثین اور مفسرین نے لکھا ہے کہ اوج بن عنق اسرائیلی روایت کا ایک من گھڑت اور بے بنیاد کردار ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک اور سبسکرائب کریں تاکہ مزید ایمان افروز اور معلوماتی